अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, उम्मीद है बिल्कुल ठीक होंगे। आज हम आपको एक ऐसे सफ़र पर ले जाने वाले हैं जो आप कभी नहीं भूलेंगे। ये सफ़र है एक ऐसे शहर की तरफ जो हज़ारों साल पुराना है, जो तारीख़ की गहराइयों में डूबा हुआ है और जो आज के ज़माने में एक बिल्कुल नए रूप में चमक रहा है। हम बात कर रहे हैं तेहरान की, ईरान की राजधानी। एक ऐसा शहर जो अपने अंदर हज़ारों साल की तारीख़, सकाफ़त और जदीदियत को समेट कर चला रहा है। ये शहर सिर्फ एक जगह नहीं है, ये एक तजुर्बा है, एक ऐसा तजुर्बा जो आपको एक बार ज़रूर करना चाहिए। तो चलिए देर न करते हुए शुरू करते हैं आज की ये ज़बरदस्त दस्तावेज़ी फ़िल्म। लेकिन पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तेहरान की कहानी शुरू होती है आज से लगभग 7000 साल पहले। जी हाँ नाजरीन, ये शहर इतना ही पुराना है जितनी इंसान की तहजीब खुद। कदीम ज़माने में ये इलाका एक छोटी सी बस्ती के रूप में आबाद था, लेकिन वक्त के साथ साथ ये फैलता गया, बढ़ता गया और आज दुनिया के सबसे बड़े और मशहूर शहरों में शामिल हो गया। तारीख़ी लिहाज से देखा जाए तो तेहरान का जिक्र पहली बार ज़्यादा नुमायाँ तौर पर उस वक्त मिलता है जब सफ़वी ख़ानदान के दौर में उसको एक अहम शहर का दर्जा मिलने लगा। लेकिन ये सन 1796 में था जब काजार ख़ानदान के बादशाह आका मोहम्मद ख़ान ने तेहरान को ईरान की सरकारी राजधानी करार दिया। तब से लेकर आज तक ये शहर ईरान की सियासी, समाजी और सकाफ़ती ज़िंदगी का मरकज़ बना हुआ है। ये वो ज़मीन है जिसने सदियों की तकलीफ़ें, इनकलाब और तब्दीलियाँ देखी हैं। सन 1979 का ईरानी इनकलाब, जो दुनिया की तारीख़ में एक यादगार वाक़या था, इसी शहर के दिल में हुआ। तेहरान ने हर तरह के सितम को सीना ठोक कर बर्दाश्त किया और हर बार नए जोश के साथ खड़ा हुआ। जोग्राफियाई एतबार से तेहरान एक अजीबो गरीब जगह पर वाक़ है। ये शहर अलबुर्स पहाड़ी सिलसिले की आगोश में बसा हुआ है। एक तरफ ऊंचे पहाड़ और दूसरी तरफ वसी मैदान। शहर का कुल रकबा 730 मुरब्बा किलोमीटर से भी ज़्यादा है और उसके अंदर लगभग 90 लाख से ज़्यादा लोग रहते हैं। लेकिन अगर हम आसपास के इलाके भी शामिल कर लें तो ये आबादी 90 लाख से बढ़कर 1 करोड़ 60 लाख तक पहुंच जाती है। यानी तेहरान सिर्फ ईरान का सबसे बड़ा शहर नहीं, बल्कि मगरबी एशिया के सबसे ज़्यादा आबादी वाले शहरों में से एक है। शहर की सड़कें देखकर आप हैरान रह जाएंगे, चौड़ी, साफ और मुनज़्ज़म। यहाँ आपको वर्ल्ड क्लास सड़कें, फ्लाईओवर, अंडरपासेस और जदीद हाईवेज मिलेंगी जो शहर के हर हिस्से को आपस में जोड़ती हैं। पब्लिक ट्रांसपोर्ट का निज़ाम भी ज़बरदस्त है। तेहरान का मेट्रो ट्रेन सिस्टम एक काबिल तारीफ़ निज़ाम है जो लाखों लोगों को रोज़ाना उनकी मंजिल तक पहुँचाता है। बसें, टैक्सियाँ और राइड हीलिंग ऐप्स भी खूब चल रही हैं। मतलब एक सयाह के लिए शहर में घूमना बिल्कुल आसान और सस्ता भी है। और ये जो ऊंची ऊंची इमारतें हैं तेहरान में, ये सिर्फ देखने में खूबसूरत नहीं हैं, बल्कि उनके अंदर दुनिया की बेहतरीन सहूलियात भी मौजूद हैं। होटल, शॉपिंग मॉल्स, दफातर और रिहायशी टावर्स, सब कुछ एक ही शहर में। तेहरान एक मुकम्मल तौर पर तरक्की याफ्ता 21वीं सदी का मेट्रोपॉलिटन शहर है। नाजरीन, तेहरान का मौसम भी काफ़ी दिलचस्प है। गर्मियों में यहाँ ज़्यादा गर्मी नहीं होती, मौसम अमूमन खुशगवार रहता है। लेकिन सर्दियों में तेहरान एक अलग ही रूप धार लेता है। यहाँ बारिश और बर्फ़बारी इतनी होती है कि पूरा शहर सफ़ेद चादर ओढ़ लेता है और जो मंजर बनता है वो वाकई बयान करने से बाहर है। बर्फ़ से ढकी तेहरान की ऊंची ऊंची इमारतें, रोशन रोशन सड़कें और लोगों की मसरूफ़ ज़िंदगी, ये सब मिलकर एक ऐसा नज़ारा बनाते हैं जो आपने शायद सिर्फ किसी फिल्म में देखा हो। और ये जो अलबुर्ज पहाड़ हैं, इन्हें तो अलग से सलाम करना चाहिए। तेहरान से सिर्फ 30 मिनट की ड्राइव पर ये पहाड़ हैं जहाँ वर्ल्ड क्लास स्की रिजॉर्ट्स मौजूद हैं। यहाँ देज़न और शिमशक जैसी जगहें हैं जहाँ ईरान और दूसरे मुल्कों के लोग स्कीइंग और सूनो एक्टिविटीज़ एंजॉय करने आते हैं। अगर आप फितरत से मोहब्बत करते हैं तो तेहरान के आसपास की वादियाँ, जंगल और पहाड़ियाँ आपको ज़रूर पसंद आएंगी। ये शहर फितरत और जदीदियत का एक बेहतरीन इम्तिजाज है। अब बात करते हैं तेहरान की उस जगह की जो पूरी दुनिया में मशहूर है, तेहरान ग्रैंड बाज़ार। नाजरीन, ये कोई आम बाज़ार नहीं है, ये दुनिया के कदीम और बड़े बाज़ारों में से एक है। कई किलोमीटर तक फैला हुआ ये बाज़ार असल में एक शहर के अंदर एक छोटा शहर है। जैसे ही आप उसके दरवाजे से अंदर दाखिल होते हैं, आपके सामने एक अलग ही दुनिया खुल जाती है। एक के बाद एक लातादाद बाज़ार, कपड़ों का बाज़ार, ज़ेवारत का बाज़ार, मसालों का बाज़ार,
قالینوں کا بازار۔ آپ ایک بازار میں گھستے ہیں اور دوسرے میں نکل آتے ہیں۔ اتنا بڑا ہے یہ کہ پہلی بار جانے والے لوگ اکثر راستہ بھول جاتے ہیں۔ یہاں کیا نہیں ملتا؟ ایران کے مشہور ہاتھ سے بنے قالین، جن کی دنیا بھر میں مانگ ہے اور جو ہزاروں سال پرانی وراثت کا حصہ ہیں۔ انہیں دیکھنا اور چھونا ایک الگ ہی تجربہ ہے۔ پھر ہے ایرانی زعفران، جسے دنیا کا سب سے قیمتی مسالہ مانا جاتا ہے۔ ایران دنیا کا سب سے بڑا زعفران پیدا کرنے والا ملک ہے اور تہران کے بازاروں میں آپ کو یہ زعفران دنیا کی کسی بھی جگہ سے سستا اور زیادہ اصل ملے گا۔ اس کے علاوہ زیتون، زیتون کا تیل، سوکھے میوہ جات، مٹی کے برتن، ایرانی پرفیوم، ہاتھ سے بنے زیورات، سب کچھ ایک ہی جگہ پر۔ اور ہاں، یہاں آ کر آپ صرف چیزیں نہیں خریدتے، یہاں آپ صدیوں پرانی ایرانی ثقافت کی خوشبو محسوس کرتے ہیں۔ ہر گلی میں ایک کہانی ہے، ہر دکان میں ایک تاریخ چھپی ہوئی ہے۔ تہران گرینڈ بازار صرف شاپنگ نہیں، یہ ایک ثقافتی تجربہ ہے۔ اب ذکر کرتے ہیں تہران کے کھانے کا، کیونکہ یہ شہر اپنے لذیذ اور مخصوص کھانے کی وجہ سے بھی پوری دنیا میں جانا جاتا ہے۔ جہاں بھی جاؤ تہران میں آپ کو اچھے ہوٹل، کیفے اور ریسٹوران ضرور ملیں گے۔ یہاں ملائی بوٹی، ٹکا کباب، مٹن پلاؤ، لوبیا گوشت، زعفرانی چاول اور مزیدار چکن ڈشیں ملتی ہیں۔ ایرانی کھانا اپنے منفرد مسالوں اور پکانے کے انداز کی وجہ سے دنیا کی کھانے کی تاریخ میں ایک الگ ہی مقام رکھتا ہے۔ شاورما تہران میں بھی خوب کھایا جاتا ہے اور یہاں کا شاورما اپنے آپ میں ایک کلاسک ہے۔ اور کھانا کھانے کے بعد ایرانی لوگ گرم کافی پیتے ہیں، ایک ایسی ثقافت کی نشانی جو عرب اور یورپی روایات کا مکسچر ہے۔ یہاں کے روایتی چائے خانے بھی دیکھنے والی جگہیں ہیں، جہاں بیٹھ کر چائے پینا اور تہران کی زندگی کو محسوس کرنا اپنے آپ میں یادوں کا سفر ہے۔ کھانے پینے کی چیزیں تہران میں نسبتاً سستی ہیں، خاص طور پر پاکستانی اور انڈین سیاحوں کے لیے۔ ایک عام ریسٹوران میں بھی آپ کو مزیدار اور بھرپیٹ کھانا مناسب قیمت پر مل جائے گا۔ تو اب بات کرتے ہیں ان تمام ضروری چیزوں کی جو آپ کو تہران جانے سے پہلے ضرور جاننی چاہیے۔ ایران ویزا کے بارے میں جانیں تو پاکستان سے ایران کا ویزا لینا نسبتاً آسان ہے اور زیادہ مہنگا بھی نہیں۔ ایران ویزا فیس سستی ہے اور پروسیس اتنا پیچیدہ نہیں ہے۔ آپ تہران ہوائی جہاز سے بھی جا سکتے ہیں اور زمین کے راستے بس یا گاڑی سے بھی۔ پاکستان سے ایک سیدھا سڑک راستہ ہے اور کافی لوگ بس سے بھی جاتے ہیں، جو ایک منفرد روڈ ٹرپ تجربہ بھی بن جاتا ہے۔ بجٹ کے بارے میں یہ سن کر آپ خوش ہو جائیں گے۔ اگر آپ کے پاس 2 لاکھ پاکستانی روپے ہیں تو آپ تہران میں آسانی سے 1 مہینے سے زیادہ گزار سکتے ہیں۔ ہوٹل، کھانا، ٹرانسپورٹ، سب کچھ تہران میں پاکستان کے مقابلے میں کافی سستا ہے۔ زبان کی بات کریں تو تہران میں لوگ فارسی بولتے ہیں اور کافی لوگ عربی بھی جانتے ہیں، لیکن نئی نسل اب انگریزی بھی اچھی طرح بولتی ہے، اس لیے آپ کو بات چیت میں زیادہ مسئلہ نہیں ہوگا۔ تہران جاتے وقت اپنا بہترین کیمرہ ضرور ساتھ لے جائیں، کیونکہ یہاں کی گلیاں، بازار، پہاڑ اور فن تعمیر اتنے خوبصورت ہیں کہ ہر موڑ پر ایک یادگار لمحہ ملے گا۔ تو ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا سفر۔ تہران، ایران کی راجدھانی، ایک ایسا شہر جو ہزاروں سال کی تاریخ کو سمیٹے ہوئے جدیدیت کی راہ پر چل رہا ہے۔ یہاں گرینڈ بازار بھی ہے اور جدید ہائی ویز بھی، زعفران کی خوشبو بھی ہے اور برف سے ڈھکے پہاڑ بھی، شہیدوں کی یادوں والا بہشت زہرا بھی ہے اور دنیا کا لذیذ کھانا بھی۔ تہران ایک ایسے تجربے کا نام ہے جو آپ کی زندگی کے سفرنامے میں ہمیشہ یادگار رہے گا۔ اگر آپ کبھی ایران جانے کا سوچ رہے ہیں تو تہران کو اپنی فہرست میں سب سے اوپر رکھیں۔ یقین مانیے، یہ سفر آپ کو کبھی پچھتاوا نہیں ہوگا۔ امید ہے آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آئی ہو تو لائک ضرور کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ آگے بھی ایسی زبردست ٹریول دستاویزی فلمیں آپ تک پہنچتی رہیں۔ آپ کے سوالات اور رائے کامنٹ باکس میں ضرور لکھیں، ہم ہر کامنٹ پڑھتے ہیں اور جواب دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ اللہ حافظ اور ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔